नमस्कार दोस्तों। तो आज की हमारी कहानी का टॉपिक है औलाद का फर्ज। सुबह मोबाइल की घंटी बजने के साथ ही सुहानी की नींद खुल गई। इतनी सुबह किसका फोन होगा, कहते हुए उसने फोन उठाया तो उसके भाई की आवाज आई। सुहानी, पिताजी की तबीयत ठीक नहीं है, कल शाम से हालत कुछ ज्यादा ही खराब हो गई है, रुंधे स्वर में उसने कहा और फोन रख दिया। रमेश वर्मा जी अपनी जिंदगी के आखिरी दिन गुजारते हुए बिस्तर पर पड़े थे। अंतिम समय में उनकी पूरी जिंदगी जैसे उनकी आंखों के सामने घूम रही थी। घर की गरीब को देखते हुए कम उम्र में ही उन्होंने नौकरी करनी शुरू कर दी थी और फिर अपने कमाए थोड़े से पैसे लगाकर एक छोटा सा व्यापार शुरू किया। पिता के आशीर्वाद से उसमें सफलता मिलने लगी और फिर मालती के साथ उनकी शादी हुई। तो दोनों ने मिलकर माँ बाप की देखभाल के साथ बाकी की जिम्मेदारियां भी बखूबी निभाई। पहले उनका बेटा सुबोध पैदा हुआ और उसके 3 वर्षों बाद बेटी सुहानी का जन्म हुआ। लेकिन रमेश जी का लगाव हमेशा अपनी बेटी से रहा। बेटे से पहले वह हमेशा अपनी बेटी को ही रखते। पढ़ाई में भी सुहानी बहुत अच्छी थी, जबकि सुबेद हमेशा औसत नंबरों से ही पास होता था। उसे नालायक कहकर पुकारना पिता की आदत सी बन गई थी। बड़ी होकर सुहानी ने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की और अपने पैरों पर खड़ी हो गई, जबकि सुबोध ने पिता का बिजनेस आगे बढ़ाया। माँ बाप ने बेटी को ससुराल विदा किया और बहू लेकर आए तो ऐसा लगा मानो गंगा नहा बैठे। समय अपनी रफ्तार से चलता रहा। करीब 3 वर्ष पहले उनकी पत्नी मालती उनका साथ छोड़कर स्वर्ग सिधार गईं। सारी पुरानी यादें उनकी आंखों के सामने किसी चलचित्र की तरह घूमती जा रही थीं। उनकी आंखों में नमी बरकरार थी। रमेश जी की हालत खराब जान उनके करीबी रिश्तेदार भी उनका हालचाल जानने आ गए थे। सामने दीवार पर टंगी घड़ी शाम के 4 बजा रही थी। बेटा और बहू सभी रिश्तेदार उनके आसपास चिंतित हुए बैठे थे। पूरे घर में इतना सन्नाटा पसरा हुआ था कि एक सुई भी गिरती तो उसकी भी आवाज आती। आसपास पसरी खामोशी से रिश्तेदार उगने लगे थे। तभी अचानक एक बड़ी सी गाड़ी उनके घर के बाहर आकर रुकी और रमेश जी की बेटी सुहानी और उनका दामाद उस गाड़ी से निकलकर जल्दी से घर के अंदर पहुंचे। बेटा, बहू, पोता पोती और सगे संबंधी उनके बिस्तर के इर्द गिर्द ही बैठे थे। सुहानी और उसके पति के आने के साथ ही कमरे में अचानक चहल पहल शुरू हो गई। उसी का तो इंतजार था सभी लोगों को। बेटी को देखते ही रमेश जी की आंखों में एक चमक आ गई। आते ही सुहानी रोते हुए अपने पिता से लिपट गई तो दामाद जी ने भी पैर छूकर ससुर जी को प्रणाम किया। इस समय वकील साहब कमरे के अंदर आ गए। सभी रिश्तेदारों की नजर उन पर ही टिकी हुई थी। वकील साहब ने वसीयत पढ़नी शुरू की। मैं रमेश वर्मा अपना यह मकान अपने बेटे बहू के नाम पर करता हूँ और मेरी दुकान और व्यवसाय पर भी केवल मेरे बेटे का हक होगा। मेरे बैंक अकाउंट में मेरे जितने भी संपत्ति है उसका आधा हिस्सा मेरे बेटे बहू का होगा। उसमें से 1/4 हिस्सा मेरे पोता पोती का और 1/4 हिस्सा मैं अपनी बेटी सुहानी को देता हूँ। वसीयत का यह बंटवारा सुनते ही जैसे आसपास खड़े सभी लोगों को एक अचंभा सा लगा कि रमेश जी जैसे आधुनिक विचारों वाले व्यक्ति जो अपनी बेटी से इतना अधिक प्रेम करते थे, उन्होंने आज अपनी बेटी को बिल्कुल पराया ही कर दिया। सुहानी तो अभी तक सदमे में ही थी। बड़ी मुश्किल से खुद को संभालते हुए भरे गले से बोली, पापा, आपने तो मुझे बिल्कुल नजरअंदाज ही कर दिया। अपने नालायक बेटे को आपने सब कुछ दे दिया और मेरे बारे में बिल्कुल नहीं सोचा। मैंने हमेशा इस समाज में आपका सिर ऊंचा किया और आपने मुझे ही पराया कर दिया। आप शायद भूल रहे हैं पापा, हमारा कानून बेटा और बेटी को माँ बाप की संपत्ति में एक समान अधिकार देता है। इस हिसाब से तो आपने मेरे साथ अन्याय किया है।
بیٹی کی بات سنتے ہی رمیش جی تھوڑا مسکرائے اور کپ کپاتی آواز میں بولے، بیٹی سہانی، تو ہمیشہ میرے دل کے قریب رہی ہے۔ میں نے تجھے میرے بھائی سے بھی زیادہ پیار کیا ہے، لیکن بٹیا میں نے جو فیصلہ کیا ہے سوچ سمجھ کر ہی کیا ہے۔ تو انجینئرنگ کرنا چاہتی تھی، اپنے پیروں پر کھڑے ہونا چاہتی تھی، تو میں نے اس میں تیرا ساتھ دیا۔ جیون کے ہر موڑ پر ایک پتا کی ذمہ داری میں نے اچھے سے نبھائی، تیری پسند کے لڑکے سے تیری شادی کروائی اور اسے اپنے دل سے اپنایا۔ اپنا ہر کرتویہ ہم لوگوں نے بخوبی نبھانے کی کوشش کی ہے۔ اور رہی بات قانون کی، تو وکالت تو میں نے نہیں پڑھی، لیکن اتنی جانکاری ضرور ہے کہ جس ادھیکار کی تم بات کر رہی ہو وہ ادھیکار پچھلی پیڑھیوں سے چلی آ رہی پشتینی سمپتی پر ہوتا ہے۔ اور یہ بات تو تمہیں بھی معلوم ہے کہ جس غریبی میں ہمارے پرکھوں نے جیون جیا ہے ان کے پاس کوئی سمپتی تھی ہی نہیں۔ سمپتی تو دور، گھر کا گزارا ہی بڑی مشکل سے چلتا تھا۔ آج میری سمپتی بانٹنے کا حق صرف میرا ہے، اور سمپتی کے اس بنٹوارے کے پیچھے ایک بہت بڑا کارن ہے۔ بیٹی، جب تک تیری ماں زندہ تھی تیرے بھائی بھابھی نے ہم دونوں کی خوب سیوا کی۔ 3 برس ہو گئے تمہاری ماں کو گزرے ہوئے، لیکن تیرے بھائی بھابھی نے کبھی مجھے کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی، ضرورت سے زیادہ خیال رکھا۔ 1 برس سے میں بستر پر پڑا ہوں، تیری بھابھی نے پوشٹک کھانا بنا کر کھلانے سے لے کر میرے گندے کپڑے دھونے تک کے سارے کام دوڑ دوڑ کر کیے۔ چاہتی تو میری بہو آج کل کی لڑکیوں کی طرح اپنی ذمہ داری سے پلہ جھاڑ سکتی تھی، میری سمپتی تو میرے مرنے کے بعد انہیں مل ہی جاتی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اور میرا بیٹا سبودھ، جسے میں آج تک نالائق بولتا آیا تھا، اس بیٹے نے میری گندگی تک صاف کی ہے، رات رات تک بیٹھ کر میری ٹانگیں دباتا ہے، بھوجن کا ایک ایک نوالا مجھے اپنے ہاتھوں سے کھلاتا ہے۔ اور یہ میرے دونوں پوتا پوتی جو دن بھر میرے آگے پیچھے منڈراتے ہوئے میرا دل لگا کرتے ہیں، دادو دادو کرتے تھکتے نہیں ہیں۔ اتنا پیار کرنے والا پریوار شاید کسی کو ملتا ہوگا۔ کہتے رہتے ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور پھر بولے، بیٹی انتم سمے میں تیری ماں تجھے یاد کرتی رہی، تجھ سے ملنے کے لیے تڑپتی رہی۔ ارے اگر کچھ دن اس کے پاس رہ کر اس کی سیوا نہیں کر سکتی تھی تو کم سے کم 1-2 گھنٹے کے لیے ملنے تو آ سکتی تھی نا، لیکن تجھ سے اتنا تک بھی نہ ہوا۔ مانا کہ شادی کے بعد سسرال کی ذمہ داریاں نبھانی ضروری ہوتی ہیں، لیکن کئی بار ایسے اوسر آئے جہاں ہمیں تیری بہت زیادہ ضرورت تھی، تیری بھابھی اکیلی پڑ جاتی تھی۔ کئی بار تجھے بلانے بھیجے لیکن تو بلانے سے بھی نہیں آئی۔ اپنی مرتی ہوئی ماں سے ملنے سے زیادہ ضروری تجھے ودیش گھومنا لگ رہا تھا۔ کہتے کہتے رمیش جی کی سانس اکھڑنے لگی، پھر بڑی مشکل سے کیول اتنا ہی بول پائے، میری کیول یہی دعا ہے کہ میرے بچے ہمیشہ سکھی رہیں۔ ایسا کہتے ہوئے انہوں نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر ان سبھی کی اور دیکھتے ہوئے آشیرواد دیا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پرلوک سدھار گئے، لیکن جاتے جاتے دنیا والوں کے سامنے ایک مثال پیش کر گئے اور یہ سندیش دے کر گئے کہ ادھیکار جتانے سے پہلے فرض نبھانا ضروری ہوتا ہے۔